बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसफ़ा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, अब से थोड़ी देर पहले प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने ये कहा है कि जुम्मे के दिन से दोबारा मुज़ाकरात का आगाज़ हो सकता है। ये भी कहा है कि 36 से 72 घंटों के अंदर बातचीत का आगाज़ होगा। इससे पहले कल रात एक मरतबा फिर एक ड्रामाई सूरत हाल जो है वो सामने आई, जिसमें कि ये कहा गया कि अब कुछ घंटे बाकी हैं और ईरान के ऊपर दोबारा हमला हो सकता है। और फिर आपने देखा कि वाइट हाउस के अंदर मीटिंग हुई और उसके बाद ये कहा गया कि गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए ये जो जंग है इसको मुलतवी किया गया है या इसको मौखर किया गया है। और ये भी याद रहे कि इससे पहले फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब के हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक ट्वीट भी किया और उसके अंदर उनको इंडोर्स भी किया और ये भी कहा कि उनके कहने के ऊपर ये जो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए सीज़ फायर है उसका वो ऐलान करते हैं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इसके बाद उनका शुक्रिया भी अदा किया और जाहिर है कि जो कुछ 2 हफ्तों पहले पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को एक आलमी जंग से महफूज किया था, एक मरतबा फिर जो जंग के बादल मंडला रहे थे इस खित्ते के ऊपर, बिलाशुबा पाकिस्तान का उसके अंदर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। अब ये इससे बात आगे बढ़ के मुज़ाकरात के हवाले से आज सुबह जब वहाँ पे सुबह हुई और वैसे भी प्रेसिडेंट ट्रंप जब सुबह उठते हैं तो एक अच्छी सी स्टेटमेंट देते हैं, उसका असर जो है वो मार्केट्स पे पड़ता है, स्टॉक मार्केट पे पड़ता है, पूरी दुनिया की जो कि तेल की कीमतें हैं उसके ऊपर पड़ता है। और अब तो बहुत सारे लोग इसके ऊपर इस पर BBC ने बहुत स्टोरी भी की है, एक बहुत तफसील से स्टोरी की है कि इनसाइडर जो एक बैटिंग के हवाले से या इनसाइडर ट्रेडिंग के हवाले से इल्ज़ामात भी आयद हो रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद उसके बाद यानी उनकी स्टेटमेंट के बाद एक मरतबा फिर ज़राए से वाइट हाउस के ये कहा गया कि 3 से 5 दिन की मुद्दत है, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जंगबंदी नहीं हुई है। ईरान ने दूसरी जानिब ये कहा है कि ये एक चाल है और ये वक्त हासिल करने की चाल है। इसके बाद जो है वो ये उनको वक्त चाहिए अमेरिका को, लेकिन साथ ही साथ में जो ईरान के सफ़ीर हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, उन्होंने ये भी कहा कि ईरान ये समझता है कि उसको कुछ इशारे, मुस्बत इशारे मिले हैं अमेरिका की जानिब से कि शायद जो ब्लॉकेड है, जो कि नाकाबंदी है आबनाए हुर्मुज़ की, उसको खोल दिया जाए और अगर ऐसा हुआ तो उनके लिए आसान होगा, बातचीत के रास्ते इस्लामाबाद में खुल सकते हैं। सूरत हाल कहाँ जा सकती है अभी तक गैर यकीनी की सूरत हाल है, क्योंकि ईरान अभी तक टेबल पर नहीं आ रहा, उसकी अपनी कुछ शराइत हैं, वो शराइत किस हद तक अहम है ये बहुत अहम होगा जानना। CNN ने एक बहुत ज़बरदस्त स्टोरी की है और CNN की स्टोरी के मुताबिक अमेरिका के पास असलहे की भी कमी हो गई है और उन्होंने ये भी कहा है, बहुत तफसील से उन्होंने ये स्टोरी आज की है और उनका ये कहना है कि अमेरिका के पास जो इंटरसेप्टर्स हैं और इसके साथ साथ जो उनके पास थार्ड मिसाइल हैं वो उनमें एक ज़बरदस्त कमी हुई है। 45% वो अपनी जो टेक्नोलॉजी है या अपने जो हथियार हैं उनको वो इस्तेमाल कर चुके हैं और मज़ीद बनाने के लिए उनको 5 से 7 साल चाहिए। ईरान ये समझ रहा है कि शायद ये एक वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको वक्त चाहिए, लेकिन बहरहाल ईरान को मेज़ पे आना है या नहीं आना है ये ईरान के लिए बहुत अहम होगा फैसला करना। इन सारे मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे और पाकिस्तान के किरदार पर भी, क्या पाकिस्तान जो है वो इस वक्त मीडिएशन फैसिलिटेशन से मीडिएशन की तरफ आ गया है और ये जो स्टैंड ऑफ है, ये जो एक तरह से इस वक्त सूरत हाल गंभीर हुई हुई है, इसका नतीजा क्या निकल सकता है। मेरे पास प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं जलील अब्बास जिलानी साहब, साबिक वज़ीर ख़ारजा, और उनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में कुछ देर के बाद हमारे साथ जनाब सुल्तान महमूद हाली साहब होंगे, ग्रुप कैप्टन रिटायर्ड, पाकिस्तान एयरफोर्स से इनका ताल्लुक है, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे फैज़ रहमान साहब इस अमेरिका से, उनसे भी बात करेंगे, और मिफ्ता इस्माइल साहब भी साबिक वज़ीर ख़ज़ाना हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी हम बात करेंगे। तो पहले जलील अब्बास साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जलील अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया है। इस वक्त जो सूरत हाल है उसको आप क्या देखेंगे, क्या कहेंगे कि ये डेडलॉक है, स्टैंड ऑफ है, और क्या हम मायूस हो जाएं या कोई इम्कान अभी भी बाकी है बातचीत के हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया आसमा शिराज़ी साहबा आप अपने प्रोग्राम में लेने का। तो इस सिलसिले में मैं कहूँगा कि चीज़ें पहले जो था राउंड था उसमें तो अच्छी आगे बढ़ रही थी। पाकिस्तान की कोशिश की वजह से पाकिस्तान एक बड़ी ही एक्टिव डिप्लोमेसी जो पाकिस्तान ने डिस्प्ले की, उसके कुछ पॉजिटिव एलिमेंट्स भी थे। मसलन सीज़ फायर हुआ दोनों ममालिक के दरमियान, विच वाज ए
جو کہ بہت ہی اچھی مثبت ایک پیش رفت تھی. پھر اس کے بعد پھر اسلام آباد میں مذاکرات ہوئے اور اس کے اندر بھی ایک اور اچھی مثبت پیش رفت ہوئی کہ 21 گھنٹے کے مذاکرات تھے ان دو ممالک کے درمیان جو کہ 50 سال میں ایک دوسرے کے ساتھ ان کی ٹینشن تھی. اور پھر وہ بھی مذاکرات جو ہوئے بڑے ہائیسٹ لیول پہ ہوئے اور اس میں پھر ایم او یو جون سا ہوا اسلام آباد ایم او یو, وہ بھی اس کا ایک ڈاکیومنٹ نکلا جس کے اوپر مزید ڈسکشن ہونی تھی. اب یہ ہے کہ صورتحال ایسی ہے کہ جو ایک اس طرح لگتا ہے کہ تمام معاملات پہلے راؤنڈ میں تو لگا تھا کہ ایسے لگا کہ جیسے اسٹریٹ آف ہارمز کا ایشو ریزالو ہو گیا کیونکہ اس وقت دونوں ممالک کی طرف سے اس کا وہ ختم ہو گیا تھا بلاکیڈ اور لیکن اب لگتا ہے کہ تمام کے تمام ایشوز ہی ٹیبل پہ آ گئے ہیں. اب اسٹریٹ آف ہارمز کا ہے, پھر اپنا نیوکلیئر کے معاملات ہیں, پھر میسائل کے معاملات ہیں, پھر سینکشنز کے ہیں, پھر گارنٹیز کے ہیں, پھر کافی سارے ایک ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے سیکنڈ راؤنڈ میں جو کہ 21 اور 22 کو ہونا تھا. تو اب صورتحال یہ ہے لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے کوششیں جاری ہیں اور ایک امید کی کرن اس لیے بھی ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سیکنڈ سیز فائر کا اعلان کیا ہے اس کی کوئی وہ ایک غیر معینہ مدت کے لیے ہے, تو اس کی کوئی ایک لمیٹڈ ڈیٹ نہیں دی. جلیل عباس صاحب, یہ جو غیر معینہ مدت کے لیے سیز فائر ہوا ہے ظاہر ہے کہ ایک بہت اہم پیش رفت ہے جس کو کہ بھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کہا جی نہیں وائٹ ہاؤس کے ذرائع نے 3 سے 5 دن ہو سکتا ہے, لیکن اس کو کس معنی میں لیا جائے؟ یہ کمزوری ہے, یہ نرمی ہے امریکہ کی جانب سے, یا ڈیسپریشن ہے؟ کن معنی میں ان کو آپ لیں گے؟ نہیں, میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ڈیسپریشن نہیں ہے. اس سے تو ایک چیز انڈیکیشن مجھے تو یہ ملتی ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایک خواہش ہے کہ جنگ کا خاتمہ ہو اور اس وجہ سے انہوں نے ایک برنک مین شپ تو چل رہی تھی, وہ پہلے دن سے چل رہی تھی. ابھی پہلے اگر آپ راؤنڈ کی بات کریں اس سے پہلے بھی چل رہی تھی, اس کے دوران بھی چل رہی تھی اور اس کے بعد پھر جو راؤنڈ ختم ہوا تو اس کے بعد بھی پھر جس قسم کے بیانات آنے شروع ہوئے تو وہ بھی کافی سخت قسم کے تھے دونوں طرف سے. لیکن میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ڈیڈ اینڈ نہیں ہے اور امریکہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے معاملات آگے بڑھیں اور میرے خیال میں ایران کی بھی یہی خواہش ہے. دونوں ممالک کی خواہش اس لیے ہے کہ اس کے جنگ کے بہت ہی منفی جو اس کے اثرات وہ ڈیولپ ہوئے ہیں ساری ہمارے نہ صرف خطے میں, ایران کے لیے وہاں پہ بہت زیادہ شہادتیں ہوئیں, وہاں پہ زیادہ وہ چیزیں ہوئیں, اپنا ڈسٹرکشن ہوئی اور ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کو بھی شہید کیا گیا اور پھر اس طریقے سے خطے کی باقی جو خلیجی ممالک ہیں ان کا بھی بہت زیادہ ایک جنگ میں کافی نقصان ہوا. پھر امریکہ کے لیے تو آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پر پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ریٹنگ تھی وہ پہلے ہی دن سے جس دن سے جنگ کا آغاز ہوا تو اس دن کافی کم تھی. وہ کوئی تقریباً 80% کہ امریکہ کے شہریوں نے اس جنگ کی مخالفت کی تھی اور وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید ان کی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پاپولیرٹی میں کمی آئی. تو یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس پہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کے جتنے بھی الائز تھے, یورپین یونین والے بھی اور نیٹو کے جو ہیں ممبرز, انہوں نے بھی انڈورس نہیں کیا اس ایکشن کو. تو یہ ساری اس چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرے خیال میں امریکہ کو بھی یہ احساس ضرور ہوا ہوگا کہ وہ ایک بے مقصد جنگ کا حصہ بن گئے ہیں اور اس سے وہ شاید ایکسٹریکیٹ کرنا چاہ رہے تھے. لیکن اب یہ اسٹریٹ آف ہارمز کا جو ایشو ڈیولپ ہوا ہے تو اس سے تھوڑی سی پیچیدگیاں پیدا ہو گئی ہیں. تو میرا اپنا اس کے بارے میں چونکہ کافی عرصے 40 سال میں نے ایک ایکٹیو فارن سروس میں گزارے اور میری اپنی یہ ہے کہ شاید اگر یہ راؤنڈ دوسرا ہو جاتا تو شاید بہتر تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فیس ٹو فیس جب مذاکرات ہوتے ہیں تو اس میں معاملات جلد حل ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو وہ شاید میرے خیال میں
ऐसा ही है। ज़्यादा प्रूडेंट डिसीजन मेरे अपने ख्याल जी, में तो नहीं था। यही बात है कि जो जिस तरह से आप बता रहे हैं, ईरान के जो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर उनके सफ़ीर हैं, उन्होंने अलबत्ता एक पॉजिटिव बात की। उन्होंने कहा कि जी मुस्बत इशारे हमें मिल रहे हैं कि ये ब्लॉकेड जो है ये ख़त्म हो जाएगी। क्या आपको भी लगता है कि ये ब्लॉकेड जो कि आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी है, ये ख़त्म हो सकती है? इसका कोई इम्कान मौजूद है? आसमा शिराजी साहबा, अगर पूरा ओवरऑल परसेप्शन को देखें जी, तो पूरी दुनिया में ये तासुर है कि पहले राउंड में जो पहला फेज़ था जंग का, उसके अंदर तो ईरान जीत गया था इस जंग को। तमाम इस शहादतों के बावजूद, तमाम उस जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ, उनका सारा सिस्टम जो उनसे है उसमें काफ़ी उसमें नुकसान पहुंचा। बिल्कुल। तो उसके बावजूद सारी दुनिया का परसेप्शन ये था कि ये फ़र्स्ट राउंड जो था वो ईरान ने जीत लिया था। और अब ये जो एक सिचुएशन डेवलप हो गई है, तो उसमें ईरान की तरफ से ये डिमांड आ रही है कि अमेरिका पहले इसको ख़त्म करे। तो अब ये है कि अमेरिका भी एक बहुत बड़ा मुल्क है और फिर उसको अपनी एक साख भी मेंटेन करनी है। तो उसके लिए तो मेरे ख्याल में बहुत ही एक प्रोएक्टिव किस्म की डिप्लोमेसी रिक्वायर्ड होगी। पाकिस्तान एक रोल तो प्ले कर रहा है, लेकिन साथ साथ ही मैं समझता हूँ कि गिव एंड टेक दोनों तरफ से वो होने की ज़रूरत है। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर उसको मैं वाज़े कर दूँ कि किसी भी मुज़ाकरात के अंदर दोनों साइड को एक दूसरे की कंफर्ट लेवल का एहसास ज़रूर करना चाहिए। बिल्कुल। अमेरिका को भी चाहिए कि वो इस मुज़ाकरात के अंदर ईरान की कंफर्ट लेवल का वो एहसास करे, और ईरान को भी चाहिए कि वो इस कंफर्ट लेवल का एहसास करे। अगर तो ये हमारी असेसमेंट है और ईरान की भी ये असेसमेंट है कि अमेरिका मज़ीद जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा मुतासर हो रही थी जी। तो उसके लिए चाहिए था कि इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अगर वो मुज़ाकरात में बैठ जाते तो हो सकता है कि उसमें से कोई राह निकल आती। बिल्कुल बिल्कुल। जो आप बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि इस सूरत हाल में ईरान गलती कर रहा है? यानी एक पहला हिस्सा जंग का जो है वो जीतने के बावजूद, और क्या आपको लगता है कि वो अब एक बंदगली में आ गए हैं अपने स्टांस की वजह से, अपने सख्त स्टांस की वजह से? और अगर इसी तरह की सूरत हाल रही तो आपको क्या लगता है कौन सा ऐसा तरीका होगा कि ईरान इस सिचुएशन से निकले और बंदगली से निकले? कोई सिचुएशन ऐसी बन सकती है कि वो इस सिचुएशन से निकल पाए? मैं ये तो नहीं कहूँगा कि वो गलती कर रहे हैं, क्योंकि उनकी जो एक मैंने उनको देखा है मुख्तलिफ सिचुएशंस के अंदर, यूनाइटेड नेशंस के अंदर भी और बाकी जगहों पे, हमारे अपने बायलैटरल तरीके लिहाज से भी, तो मैंने उनको एक बहुत ही प्रूडेंट और एक रैशनल एक्टर पाया। आपको याद होगा कि 2024 में एक हमारे और ईरान के दरमियान एक टेंशन डेवलप हुई थी। उस वक्त मैं फॉरेन मिनिस्टर था और उस ईरान के वज़ीर ख़ारजा थे अमीर अब्दुल्लाहियान, जो कि शहीद हो गए एक हेलीकॉप्टर क्रैश के अंदर। तो उनके साथ एक ज़ाती एक मेरा दोस्ती भी हो गई थी, और हमने फिर जब वो इंसिडेंट हुआ तो उसके बाद हमने बातचीत की। उनको हमने इनवाइट किया यहाँ पर इस्लामाबाद में, वो अपने डेलीगेशन के साथ आए। तो उसका जब हमारा एक बायलैटरल इंटरेक्शन हुआ तो उसके अंदर मैंने उनको ईरानियन साइड को काफ़ी रीज़नेबल भी पाया। और फिर हमने जो एक हफ़्ते के अंदर ही अंदर हमने ना सिर्फ सारे जो इख्तलाफात थे उनको भुला के एक जो एक कोऑपरेशन का एक मैकेनिज़्म डेवलप किया, वो अभी भी कायम है हमारे दोनों ममालिक के दरमियान। तो मेरे ख्याल में यही स्पिरिट जो सी है उसको लेके आगे चलने की ज़रूरत है। बिल्कुल। अभी पाकिस्तान के किरदार के ऊपर भी अगर मैं पूछूं आपसे कि अब तक तो ज़ाहिर है पाकिस्तान का किरदार बेहतरीन रहा है, पूरी दुनिया इसकी मोतरफ़ है, जो किरदार फील्ड मार्शल साहब का रहा है या जो प्राइम मिनिस्टर का रहा है। ये भी कहा जा रहा है इसके साथ साथ कि पाकिस्तान इससे पहले एक फैसिलिटेटर का काम कर रहा था और अब जो है वो मीडिएटर के तौर पर सामने आ गया है, और पाकिस्तान को फैसिलिटेटर का ही काम करना चाहिए, मीडिएटर का काम नहीं करना चाहिए। आप इस मामले में आपकी क्या राय है? क्या ये बात दुरुस्त है या एतराज़ जो लोग कर रहे हैं वो ये एतराज़ दुरुस्त है आपके ख्याल में? नहीं, वो तो उसके अंदर तो तफरीक बहुत ही कम है फैसिलिटेटर और मीडिएटर में, अगर आप मेरे से पूछें। उसकी वजह यह है कि आप
نے جب اس قسم کی جب سچویشن ہو، دو کنفلکٹنگ پارٹیز ہوں جن کی آپس میں اتنی کوئی کمفرٹ لیول بھی نہ ہو، پھر بات چیت بھی اتنی زیادہ نہ ہو رہی ہو، تو اس میں جب پاکستان خالی یہ تو ٹیبل اور کاغذ تو نہیں پرووائڈ کرنا ہوتا، اس کے اندر آپ نے کچھ دونوں کی طرف سے جو اہم معاملات ہیں ان کو بھی ایک دوسرے تک پہنچانا ہوتا ہے. پروپوزلز آتی ہیں، پروپوزلز کو دوسرے تک جو ایک فیسیلیٹیٹر یا میڈیٹر کا کام ہوتا ہے وہ کرتے ہیں. باقی یہ ہے کہ پاکستان کو انٹرفیئر تو نہیں کر رہا ایک پروسیس کو، وہ تو پہلے دن سے ہی ہے، وہ بالکل واضح تھا. تو آپ اس کو چاہے فیسیلیٹیٹر کا نام دیں یا میڈیٹر کا نام دیں، تو پاکستان کا تو بیسیکلی رول صرف ایسا تھا کہ کسی طریقے سے دونوں ممالک کے درمیان جنگ ختم ہو جائے. پاکستان کیوں چاہتا تھا کہ یہ جنگ ختم ہو جائے؟ کیونکہ اس کے نقصانات معاشی لحاظ سے بہت زیادہ ہو رہے تھے، اور پھر جو سیکیورٹی کے جو اس کے ایشوز ڈیولپ ہو رہے تھے، نہ صرف ہمارے خطے میں، خلیجی ممالک میں، بلکہ پوری دنیا میں، اور وہ بھی بہت ہی زیادہ وہ سب کے لیے وہ خطرناک ہو سکتے تھے. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ افغانستان میں جنگ چل رہی ہے پچھلے 50 سال سے، تو پاکستان بالکل نہیں چاہے گا کہ ایک ہمارے خطے میں ایک اور جنگ شروع ہو جائے، اور اس کے پھر آپ کو معلوم ہے کہ اس کے پھر جو اسپل اوور ایفیکٹ ہوتا ہے وہ بہت ہی زیادہ ڈینجرس ہوتا ہے. سب آپ کے خیال میں یہ جو مذاکرات ہیں یہ کب تک اب ریزیوم ہو سکتے ہیں؟ کیا اس کے یعنی جلدی اس کے ریزیوم ہونے کے امکانات ہیں؟ جی، پاکستان تو بالکل تیار ہے. آج اگر وہ دونوں ممالک یہ فیصلہ کر لیں کہ ہاں ہم نے مذاکرات کل کرنے ہیں، تو پاکستان تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے ہر قسم کی تیاری آلریڈی کر رکھی ہوئی ہے. اپنا پچھلے 4-5 دنوں سے ایک تیاری مسلسل جاری تھی، بلکہ میں تو کہوں گا پچھلے کافی ہفتوں سے تیاری ہماری چل رہی تھی. اب صرف یہ ہے کہ وہ اگر تشریف لے آئیں دونوں پارٹیز، دونوں ممالک یہاں پہ اپنے ریپرزینٹیٹیو آ جائیں، تو پاکستان سرٹنلی اس میں تیار ہوگا. صرف ایک چیز کا میں ضرور وہ میں ہر جس بھی اس ٹاپک پہ گفتگو کرتے ہوئے میں یہ بات کرتا ہوں کہ ہمیں بھی اپنی جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کو ریئلسٹک رکھنا کی ضرورت ہے. صحیح بات. دونوں پارٹیز کو بھی ایکسپیکٹیشنز جو سی ہیں اپنی اس کو ایک ریزنیبل لیمٹ تک رکھنے کی ضرورت ہے. اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ایشوز اس قسم کے ہیں کہ اس کے اندر معاملات یہ نہیں ہوگا کہ ایک یا دو جو راؤنڈز ہوں گے اس کے اندر طے پا جائیں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جو پچھلی دفعہ 2015 میں جب جے سی پی او ہوا تھا، جے سی پی او اے، تو اس وقت کوئی تقریباً 20 مہینے لگے تھے ان کو ایک ریگولر انٹریکشن میں، اور اس سے پہلے جو بیک چینل چل رہا تھا وہ کئی برسوں سے چل رہا تھا. تو ابھی بھی ہمیں یہ امید نہیں چاہیے کہ مذاکرات آگے بڑھتے رہیں، معاملات آہستہ آہستہ وہ طے پاتے جائیں گے. اس کے اندر جو نیوکلیئر ایشوز ہیں، میسائلز ایشو ہیں، سینکشنز ایشو ہے، ایسٹس ایشو ہے، گارنٹیز جو ایران چاہتا ہے کہ گارنٹیز ہوں تاکہ وہ جو بھی فیصلہ ہو وہ irreversible ہو، یہ نہ ہو کہ دوسری ایڈمنسٹریشن آئے اور اس کو ریورس کر دے. اور پھر اسی طریقے سے اس کی جو ایک امپلیمنٹیشن میکنزم ہے اس کو بھی ایک بنانے کی ضرورت ہوگی. اور پھر ایک ویریفیکیشن میکنزم ہوتا ہے کہ جو آپ نے فیصلے لیے ہیں یا جن کے اوپر اتفاق رائے پیدا ہوا ہے، تو وہ بھی جو ان سے ہے اس کے لیے بھی ایک مانیٹرنگ میکنزم ہو، ایک کوئی انٹرنیشنل، تاکہ وہ اس کے اندر کسی قسم کی آخری سوال یہ ہے کہ ابھی چین کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ اور کیونکہ ابھی مئی کے پہلے ہفتے میں پریزیڈنٹ ٹرمپ چین بھی جا رہے ہیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے معاملات طے ہو جائیں گے؟ کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ ڈیل جو ہے اس دورے سے پہلے ہو جائے؟ جی، چائنا بہت ہی ایک امپورٹنٹ رول آلریڈی پلے کر رہا ہے. پاکستان اور چائنا کی بڑی کوآرڈینیشن پہلے دن سے چلتی رہی ہے اس معاملے پہ. آپ کو یاد ہوگا کہ فارن منسٹر ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب چائنا تشریف لے کے گئے تھے. مقصد یہ تھا کہ جب بھی کوئی اس قسم کی جو ریجنل سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے اور ایک انٹرنیشنل سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے، تو اس کے اندر پاکستان اپنی جو ایک دونوں ممالک بڑی وہ کلوزلی کوآرڈینیٹ کرتے ہیں اپنی اپنی پالیسیز کو. تو ہمارا امپریشن یہی ہے کہ چائنا ایک بہت ہی مثبت رول پلے کر رہا ہے اس کانفلکٹ کے اندر. اور میں ایک چیز آخر میں یہ ضرور کہوں گا کہ میں ابھی بھی بہت پر امید ہوں کہ یہ مذاکرات ضرور ہوں گے. آج نہیں تو
2-4 दिन کے بعد ہو جائیں گے، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ دونوں کو اپنی جو ایک ہے جو فلیکسیبلٹی اور گیو اینڈ ٹیک کرنے کی ضرورت ہوگی. اگر آپ وہ ایک ووڈن ہیڈڈ اپروچ کو اڈاپٹ کریں گے دونوں ممالک، تو پھر معاملات جو ان سے ہیں وہ آگے نہیں بڑھیں گے. تو اس کے لیے چاہیے کہ آپ معاملات کو اور ایسا حل تلاش کریں جس سے دونوں پارٹیز جو ان سی ہیں وہ اپنے آپ کو ونر وہ قرار دیں. بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ. جلیل عباس جیلانی صاحب، سابق سفیر پاکستان کے، سابق وزیر خارجہ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد میرے ساتھ سلطان محمود حالی صاحب ہیں، مفتاح اسماعیل صاحب ہیں اور فیض رحمان صاحب ہیں. مختصر بریک، واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میرے ساتھ سلطان محمود حالی صاحب موجود ہیں، فیض رحمان صاحب سینئر صحافی تجزیہ نگار ہمیں واشنگٹن سے جوائن کر رہے ہیں، اور جناب مفتاح اسماعیل صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے فیض رحمان صاحب، میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. کچھ امریکہ کا بتائیے کہ اس وقت وہاں پہ صبح ہوئی ہے، ٹرمپ صاحب کا اس کا اسٹیٹمنٹ آپ نے دیکھا، اور رات ہوگی تو کچھ اور اسٹیٹمنٹ آئے گا. کیا لگ رہا ہے یہ غیر معینہ مدت کے لیے ہی ہے، یا پھر کوئی جو وائٹ ہاؤس رائے ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں جی 3 سے 5 دن کی جنگ بندی ہے؟ جی، دو باتیں انہوں نے کی ہیں. ایک تو یہ کہ فرائیڈے کو بہت بہت شکریہ فرسٹ آف آل اسما، اٹس آلویز گڈ ٹو بی آن یور شو. دیکھیے، 2 باتیں. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ فرائیڈے پاکستان میں دوبارہ مذاکرات شروع ہوں گے. ظاہر ہے کہ ایرانیوں سے پتہ نہیں کوئی بات ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے. پاکستان کی طرف سے کوئی ایسا کنفرمیشن اب تک نہیں آیا، اور نہ انہوں نے کچھ کہا کہ میڈیشن وغیرہ کے ذریعے کیا اس ڈیٹ پر کوئی ہم نے کوئی طے کیا ہے کہ ہونا ہے یا نہیں ہونا. نمبر 1. نمبر 2، انہوں نے کہا کہ جو ہمارا سیز فائر تھا وہ انڈیفینٹ نہیں ہے، بلکہ 3 سے 5 دن تک ہوگا، اور اس کے بعد ہم پھر دیکھیں گے کیا کرنا ہے. اب بالکل صحیح ہے کہ جو نا ان کا معاملہ اس وقت اصل جو ایشو ہے، جو مذاکرات کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، چاہے آپ اس کو ایران کے جو اپنے مخصوص حالات ہیں وہ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایک پورا ملک، پوری قوم ایک بہت ہی ہنگامی حالات سے گزر رہی ہے. تو وہاں آپ کو بہت سی چیزیں ایسی نظر آئیں گی جس کو آپ ایک عام حالات میں کوئی زیادہ پرفیکٹ نہیں کہیں گے. لیکن امریکہ جو کہ ایک ظاہر ہے کہ اسٹیبلش ڈیموکریسی ہے، الیکشنز کے ذریعے صدر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں جو مسئلہ ہو رہا ہے کہ آئے دن، بلکہ دن میں اور ایون 3-4 گھنٹوں میں آپ کو ایک مختلف کانفلکٹنگ اور کنفیوزنگ میسیجز ملتے ہیں فرام دا ٹاپ لیڈرشپ. تو وہی ایک سب سے بڑی رکاوٹ ہے کسی بھی کامیابی کی مذاکرات کے لیے. میں آپ کے کچھ سوالات سن رہا تھا جب آپ امبیسڈر جیلانی صاحب سے بات کر رہی تھیں آسما، کہ اس میں آپ نے ان سے یہ بڑا اچھا سوال کیا تھا کہ کیا ہم کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے یا میڈیٹ بھی کرنا چاہیے. تو دیکھیے، بہت قریبی تعلق ہے. ظاہر ہے جب آپ سہولت کاری کرتے ہیں تو اس میں ثالثی بھی آ جاتی ہے. جب ثالثی کرتے ہیں تو سہولت کاری بھی ہے اس میں شامل، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن جو اصل جو پرابلم ہے جس کو یہاں پر ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے پاکستان کی نسبت سے، وہ یہ کہ پاکستان کا رول انتہائی چیلنجنگ ہے. اچھا، انتہائی انڈسپینسبل ہے، کیونکہ پاکستان واحد ملک ہے جو یہ رول پلے کر سکتا ہے. دونوں ممالک اس کو ٹرسٹ کرتے ہیں، دونوں ممالک اس کی تاریخ کو جانتے ہیں. ہماری تاریخ ہے، ہماری جو شفافیت اس لیڈرشپ نے پوری ایگزیبٹ کی ہے اس پورے عرصے میں، وہ بھی سب پر واضح ہے. کمپٹنس بھی ایک اپنی جگہ موجود ہے. ہر چیز بالکل پرفیکٹ ہے، اور اس کے لحاظ سے پاکستان ہیز بیکم این انڈسپینسبل اسٹیٹ. اچھا، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان سب کچھ کر سکتا ہے، میڈیٹ بھی کر سکتا ہے اور فیسیلیٹیٹ بھی کر سکتا ہے، لیکن ایک چیز یہ نہیں کر سکتا کہ وہ ٹرمپ صاحب کا اسمارٹ فون تھوڑی دیر کے لیے کہیں سائڈ میں اٹھا کے رکھوا دے کسی سے کہہ کے کہ بھائی آپ نے صبح یہ بات کی تھی، اب ہم اس کو میڈیشن اور اس کو فیسیلیٹیشن کے ذریعے دوسری پارٹی تک لے جائیں گے، آپ کو بات ملے گی، آپ برائے مہربانی اسمارٹ فون سے دور رہیں. تو اصل مسئلہ یہی ہے کہ آخر یہ نہ صرف آپ کی دوسری پارٹی کا بہت بڑا مسئلہ ہے بلکہ میڈیٹر کا بھی مسئلہ ہے. اچھا، اب آئیے جو ان کا جو انڈیفینٹ سیز فائر سے اب 3-5 کے دن آ گئے، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بلاکیڈ بھی موجود رہے گا. تو اب دیکھیے، اس کو میں نے ابھی جب کل سے یہ بات ہو رہی ہے تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک جزوی
सीज फायर है, इसको आप टोटल सीज फायर नहीं कह सकते, क्योंकि जब आपने एक ब्लॉकेड जारी रखा हुआ है तो वो तो इटसेल्फ एक एक्टिव एक्ट ऑफ वॉर है एक्ट ऑफ वॉर, एग्जैक्टली। अच्छा, मैं इसी से मैं हाजी साहब आपसे ये सवाल जो अभी बात की है फैज साहब ने कि ये एक एक्ट ऑफ वॉर तो हो रहा है ऑलरेडी, और ये फिर ब्लॉकेड से सारी चीज़ें मशरूत हैं, गुफ्तगू भी सारी, तो आपको लगता है कि अमेरिका बहुत आसानी से इस नाकाबंदी को ख़त्म कर, क्योंकि उसका जो अल्टीमेट गोल है जो कि अब नज़र भी आ रहा है वो तो चाइना को नुकसान पहुंचाना है, तो मुझे तो लगता है कि वो चाइना के दौरे को भी परसीव करते हुए प्रेसिडेंट ट्रंप ये सारे फैसले कर रहे हैं। एक्चुअली चाइना का जो दौरा है उसकी बहुत बड़ी अहमियत है, और मैं थोड़ा सा अगर आपको 1-2 सेकंड के लिए पीछे ले जाऊं, वेनेजुएला के ऊपर अटैक, उनके ऑयल फील्ड्स के ऊपर कब्जा चाइना को तकलीफ पहुंचानी थी, क्योंकि चाइना वेनेजुएला ऑयल यूज़ कर रहा था। इवन यूक्रेन के साथ जो जंग है इसमें इनडायरेक्टली चाइना को तकलीफ पहुंच रही थी, क्योंकि रशियन ऑयल उसके लिए रुक रहा था। और यहाँ ईरान के ऊपर भी जो हमला, और भी बहुत से वजूहात हैं, लेकिन चाइना एक उसमें बहुत अहम जो है उसका नुक्ता है, क्योंकि ईरानियन और रादर मिडल ईस्टर्न ऑयल चाइना को पहुंच रहा था। तो अब जो आपने आबनाए होर्मुज़ की बात की है, इसमें 2 बातें हैं। एक तो चाइना बहुत तहम्मुल से काम ले रहा है, और एक बात लोगों को पता होनी चाहिए कि इस वक्त जो दुनिया में सबसे ज़्यादा रिजर्व्स हैं ऑयल के, वो चाइना के पास है। बिल्कुल, उसने अपने आप को महफूज रखा हुआ है, अगले कम से कम 3 से 4 महीने वो कहीं नहीं गया, इसलिए वो कूल खेल रहा है। और दूसरे ये कि वो जंगों के बीच में या इवन मीडिएशन के ऊपर डायरेक्टली नहीं आता है। हाँ, उसने सऊदी अरब और ईरान के दरमियान उसने रप्रोशमा कराई थी, लेकिन यहाँ पे वो बैक ग्राउंड में रह करके ये कर रहा है। तो जो आपने विजिट की भी बात की, विजिट में 2-3 बातें, आप जब जलील अब्बास जिलानी साहब से भी बात कर रही थी, देखें जो इनका मतलब कि इनके वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन अमेरिका ने जमा किए हुए थे, उसकी जो है स्टॉक पाइल बहुत कम हो गई है। और बड़े खुशी ट्रम्प साहब ने ट्वीट की थी कि मैंने सारे मैन्युफैक्चरर्स को बुलाया और मैंने कहा कि आप तैयार कर दें नए, उन्होंने कहा कि हाँ हम तैयार कर देंगे, लेकिन कम से कम उसमें 5 से 6 साल लगेंगे। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये उसमें है कि रेयर अर्थ मिनरल और परमानेंट मैग्नेट, 90% उसका स्टॉक चीन के पास है। तो जब ट्रम्प साहब वहाँ तशरीफ ले जाएंगे, टैरिफ पे भी बात होगी और भी बातें होंगी, उनसे वो मिन्नतें करेंगे कि हमें ये दे दो ताकि हम और हथियार बना सकें। तो इसलिए और फिर ये कि शी जिनपिंग ने, जिन्होंने कल सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस से भी गुफ्तगू की है, और वांग ई जो हैं वो अपने ईरानियन काउंटर पार्ट से भी बात कर रहे हैं, यूएई के भी क्राउन प्रिंस तशरीफ ले गए थे चाइना। इन सब में एक चीज़ वाज़ेह है कि चीन ने इशारा किया है अमेरिका को कि हमारे यहाँ आने से पहले आप ज़रा हालात को नॉर्मलाइज करके आएँ, वरना पहले ही एक दफ़ा वो मना कर चुके हैं और फिर हो सकता है। बिल्कुल। अच्छा मिफ्ता साहब, अब असल जो ज़ाहिर है आप तो PhD हैं मईशत में, अब मैं ये जानना चाह रही हूँ और मेरे नाजरीन भी कि अब तक नुकसान कितना हुआ है। और बहुत से लोग कह रहे हैं ज़ाहिर है ईरान का तो हुआ ही हुआ है, वो तो हम देख ही रहे हैं, मगर अमेरिका को क्या चैलेंजेस उनके सामने और उनको कितना नुकसान हो चुका है इससे? फिर मैं पाकिस्तान पे भी देखिए, इस वक्त अमेरिका के अंदर भी जो $3 और 10-12 सेंट की पेट्रोल मिलता था गैलन, वो अब $4.25 का हो गया है। और अमेरिका में नवंबर में मिड टर्म इलेक्शंस आ रहे हैं, और उसके अंदर ऐसा लग रहा है कि ट्रंप की पार्टी रिपब्लिकन जो है वो शायद हाउस भी हार जाएगी, इनका नीचे का हाउस, और वो सेनेट भी शायद हार सकती है। तो और जाहिर है कि वहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स, इन्फ्लेशन बढ़ गया है इसकी वजह से, और इंटरेस्ट रेट्स कम करने की ट्रंप कोशिश कर रहे थे, अब वो शायद नहीं हो सकेगा। इसके अलावा स्टॉक मार्केट ऊपर नीचे जाती रहती है। ट्रंप साहब के जो ट्वीट्स अक्सर आते हैं वो स्टॉक मार्केट खुलने से पहले उनके आते हैं ताकि वो बढ़ जाए। लेकिन अगर ये इस तरह जंग बंद नहीं होती, और अगर अब जंग आज बंद भी हो जाए, तो तेल जो है वो 3-4-5 महीने तक महंगा रहेगा, और अमेरिकनों को 3-4-5 महीने तक महंगा पेट्रोल खरीदना पड़ेगा, जिससे कि जाहिर है कि जिस तरह पाकिस्तान में होता है इस तरह दुनिया भर में होता है, उधर महंगाई पड़ जाएगी। इसी तरह अमेरिका के जो जितने भी इत्तेहादी हैं, यूरोपियन खास तौर पर, वो अमेरिका से नाला है कि आपने एक फजूल जंग शुरू करी है जिसका कोई मकसद नहीं है, और कोई इसका कोई मकसद भी नहीं है, और कोई इसका एग्जिट भी नहीं है। तो उसकी वजह से उनकी मईशत के ऊपर भी बहुत फर्क पड़ा है। आप देखें कि यूएई, मिडल ईस्ट की कंट्रीज की मईशत के ऊपर कितना फर्क पड़ा है। तो अमेरिका के इत्तेहादी मां सिवाय इजराइल के, वो सब इससे नाला है। इजराइल जाहिर है कि वो उसका एक
ज़्यादा होल्ड है अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी पे मिडल ईस्ट की, तो वो चाहता है कि इस किस्म का केओस हो। लेकिन इस वक्त मेरा नहीं ख्याल है कि ट्रंप साहब को बहुत ज़्यादा जंग बढ़ाने का या आगे ले जाने का कोई इनका मूड है। एक फेस सेविंग इनको भी चाहिए, और अमेरिका क्योंकि एक दुनिया का सबसे बड़ा सुपर पावर है और वाहिद सुपर पावर था अब तक चाइना के आने से पहले, तो वो छोटी छोटी जंगें करता रहता है। वेनेजुएला हुआ, पैनामा हुआ, कोस्टारिका हुआ, और इसकी आदत है कि ये जंग जो है वो फौरन जीत जाता है। ग्रेनेडा हुआ, तो ये इस किस्म का अगर मुआहदा करेंगे अमेरिकन के, जिसके अंदर ये क्लियर नहीं होगा कि अमेरिका की जीत होगी, तो अमेरिका के लिए मजीद मुश्किल होगी इनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में। तो इट्स नॉट जस्ट द इकोनॉमिक पार्ट ऑफ इट। अमेरिका एक बहुत अमीर मुल्क है, लेकिन तो वो जो नुकसान इनको सियासी तौर पे बहुत नुकसान हो रहा है इस वक्त इनकी एडमिनिस्ट्रेशन को। बिल्कुल, और बेखला ईरान भी सूरत हाल को रीड आउट कर रहा है और उसके मुताबिक ही वो इनके साथ मतलब इतना एक थका देने वाली पॉलिसी है जो कि ईरान इख्तियार किए हुए। पाकिस्तान की मईशत के ऊपर मिफ्ता साहब ज़रूर मैंने पूछना है, क्योंकि बहुत सारे तवानाई के बहरान के हवाले से भी बात हो रही है वैसे भी, लेकिन मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद तीनों मेहमानों से मज़ीद गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। फैज़ रहमान साहब, जॉन कैरी साहब का थोड़ी देर पहले इंटरव्यू मैंने देखा, उसमें वो फरमा रहे हैं कि नेतन्याहू ये प्रोजेक्ट जो ईरान प्रोजेक्ट था या हमले का प्रोजेक्ट था, ये हर हुकूमत को ऑफर करते रहे या इजराइल करता रहा, लेकिन किसी ने नहीं किया, ट्रंप साहब ने किया। आपको लगता है कि मैं तो अभी वहाँ पे थी तो लोगों से बहुत बात हुई, बहुत अनपॉपुलर हैं और अभी उनके सारे आदाद शुमार भी यही बता रहे हैं ये फंस चुके हैं ट्रंप साहब, या और अगर फंस चुके हैं तो कैसे निकलेंगे? मिड टर्म इलेक्शंस होने वाले हैं। देखिए, बहुत अच्छा आपने इसको कॉन्टेक्स्ट दिया है। कैरी का ये कहना है कि पिछले 40 साल से ये लगा हुआ है और मुसलसल हर प्रेसिडेंट के साथ पीछे। अब इनको मौका मिला है एंड दे थिंक इट्स ए लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी, वंस इन ए जनरेशन, बल्कि 2 जनरेशन समझ लीजिए। और यही वजह है कि मेरी अपनी प्रेडिक्शन ये है। एक प्रेडिक्शन मैंने अभी की थी पीटीवी के प्रोग्राम में 2 रोज पहले, बल्कि कल ही 5-6 घंटे पहले के ये एक्सटेंड हो जाएगा, सीज फायर और ब्लॉकेड रहेगा, और 6 घंटे बाद फिर वो ट्वीट आ गया। एक मैं आपको ये बता रहा हूँ कि देखिए, ये जो सूरत हाल है, ये जो इसके पीछे है, जिसे कहा जाता है कोई माशूक है इस पर्दे ज़ंगारी में, तो ये वो माशूक जो है ना, ये इनको चैन से बैठने नहीं देगा। अब वो ट्रंप की प्रेसिडेंसी भी कुर्बान की जाएगी उसके ऊपर, अमेरिका की इकोनॉमी को भी उनको मालूम है कि कुछ धक्के इधर उधर खा के दोबारा संभल जाएंगे, रिपब्लिकन पार्टी भी संभल जाएगी, लोग भी भूल जाएंगे अगली एडमिनिस्ट्रेशन में आने तक कि कौन पॉपुलर था कौन अनपॉपुलर था। लेकिन जो जॉब है इनका इस वक्त, स्पेशली नेतन्याहू का और इजराइल का और ज़ायनिस्ट लॉबी का इस अमेरिका में, तो वो ये चाहते हैं कि ईरान के मसले को वंस फॉर ऑल हल कर दिया जाए, और उनका हल ये है कि इसको बेसिकली इस तरह से न्यूट्रलाइज कर दिया जाए कि वो किसी भी मामूली सा भी हमारे खिलाफ कोई कभी रद्द अमल ना दे सकें। उनके जितने भी अलाइज हैं मिडल ईस्ट में, वो बिल्कुल उनको नाकारा कर दिया जाए। तो ये वो गोल है। आप देखिए, अप एंड डाउन देखते रहेंगे, ये मामला ऐसे चलता अगर रहेगा, ये जब तक के ये चाहते हैं, इनका गोल ये है कि ब्लॉकेड रखकर इकोनॉमिकली उसको इतना वीक करें। आज उनके वजीर खजाना ने, सेक्रेटरी खजाना ने कहा भी है, एग्जैक्टली उन्होंने कहा है कि जी खार्क के सारे जजीरे भर जाएंगे तेल के और वो कहीं दे नहीं सकेंगे, और एक सिविल वॉर की कैफियत हो जाए, ये आपस में लड़ते रहें। दे डोंट केयर कि जीसीसी का क्या हाल हो, गल्फ कंट्रीज उनकी बला से वो जाएं भाड़ में। तो असल जो गोल है इसका, और वही देखिए कैरी से जिस तरह से आपने इसको पैक किया है उनके स्टेटमेंट से, यही सूरत हाल होगी कि ये मामला ऐसे चलता रहेगा। आप ये देखेंगे कि हमारे मिफ्ता भाई ने भी फरमाया कि वो जो मार्केट मैनिपुलेशन चलती रहेगी, सुबह उठ के ट्वीट देंगे ताकि मार्केट्स ऊपर चले जाएं, ऑयल की प्राइस नीचे चली जाए, कुछ और ट्वीट होगा। बिल्कुल खालिद साहब, ये जो बिल्कुल जी, ये जो फ्रैक्चर्ड की बात की थी ना अभी फैज़ रहमान साहब ने बात की कि उनकी अपनी सोसाइटी जो कि वो कह रहे हैं जी फ्रैक्चर्ड है अब इस वक्त ईरान जो है वो पूरी तरह से। आप क्या समझते हैं? मैं क्विकली जानना चाहूँगी, फिर मैं पाकिस्तान की मईशत पे बात करूँ। आपको लगता है कि इसी तरह से है और ईरान के ऊपर दबाव ये जो मईशत का है, जो खार्क के जजीरे का या ब्लॉकेट का है, ये उनके ऊपर कारगर होगा? सवाल ही नहीं पैदा होता है। पहली बात तो ये कि देखिए ना, ट्रंप साहब ना हिस्ट्री पढ़ते हैं और ना उनको हिस्ट्री से कोई शगफ है, वो एक सीधे सौदागर है। लेकिन
اصل جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ جو ایرانی قوم ہے یہ 7,000 سال پرانی جو ہے وہ ایک سویلائزیشن ہے، اور سب سے بڑھ کر کے جو ہمارے اپنے جو ہیں اسلام کی جو روایات ہیں انہوں نے ان کو جکڑ کے باندھا ہوا ہے اور اس کو فالو کر رہے ہیں۔ یہ جو فریکچرڈ کی بات کر رہے ہیں، میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں جنگ متع کی طرف، جو کہ 1 جمادی الاول 8 ہجری کو پیش آئی تھی، جس میں ہمارے پیارے نبی نے 3 سپہ سالار جو ہے زید بن حارث اور جعفر ابن طیار اور عبداللہ ابن رواحہ کہ اگر ایک شہید ہو جائیں تو دوسرے تیسرے اور تینوں شہید ہو گئے تھے، اور اس کے بعد خالد بن ولید نے جو کہ ایک عام سپاہی تھے انہوں نے کمان سنبھالی تھی۔ اور یہی حال ایرانی لیڈرشپ کا ہے، انہوں نے اپنی لیڈرشپ اس طرح سے بنائی ہوئی ہے کہ چاہے خامنہئی شہید ہو جائے اور پھر 40 اور ہو جائیں لیکن لیڈرشپ قائم رہے گی، اور اس چیز کو ان لوگوں نے سمجھا نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کا ایک میں پروگرام دیکھ رہا تھا اور آپ نے بڑی خوبصورتی سے بیان کیا تھا کہ جب پہلی دفعہ یہ تشریف لائے تھے گفتگو کے لیے 10 اپریل کو ہی، جی جس کو ہم اسلام آباد ٹاکس راؤنڈ 1 کہتے ہیں، جی پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے، جی، اور جو ایرانی ڈیلیگیشن تھا ایچ ون آف دیم واز اے پی ایچ ڈی، اور جو سب سے اس میں مطلب جو مجھے میں نے اس پہ کالم بھی لکھا ہے، جو سب سے خوبصورت مجھے بات لگی کہ جس طیارے میں وہ آ رہے تھے ان شہید بچیوں کے تصاویر ان کے اسکول بیگز، ان کے جوتے، اور وہ کیا سمبولزم میں وہ بلیو کرتے ہیں۔ سمبل کیا تھا کہ ان بچیوں کے خون کا ہم نے بدلہ لینا ہے، خون کے بدلے خون سے نہیں، بالکل ڈیولپمنٹ سے، پیس سے، امن سے۔ اور وہ سب کے سب دیکھیے جب وہ یہاں تشریف لائے تو انہوں نے مڑ کے بات بھی نہیں کی اپنے کسی لیڈر سے، کیونکہ they were all empowered۔ یہ جو آپ نے فریکچرڈ کی بات کی، کوئی فریکچرڈ نہیں ہے۔ اس کے برعکس امریکنز جو تھے، جے ڈی وانس لیڈنگ، یہ بار بار کبھی ٹرمپ سے بات کرتے تھے، کبھی نیتن یاہو کی ٹویٹ لیتے تھے، اور اس کے بعد پھر وہ یہاں سے چلے گئے۔ لیکن the Iranians were very serious۔ بالکل، یہ ایک بڑا، یہ آپ نے بڑا زبردست اس پہ بتایا ہے مفتاح صاحب۔ یہ جو بات ہے کہ فریکچر اکانومی، تو ظاہر ہے کہ ان کی بہت حد تک خراب ہو گئی ہے، اور پہلے سے ہی خراب تھی، یعنی ان کا تو کچھ یہ جسے کہتے ہیں نا سٹیک پہ کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر یہ جنگ کتنا عرصہ اور ہوگی تو ایران کے لیے بھی مشکلات ہیں اور پاکستان کے لیے بھی، ہم اگر اپنی اس سے بات کریں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہوگا؟ دیکھیں آسما بہن، پاکستان نے کیونکہ کوئی بھی اصلاحات نہیں کیے اور کوئی بھی اپنی ریزیلینس بلڈ نہیں کری ہے پچھلے 4-5 سالوں میں، تو یا کبھی بھی، تو پاکستان تو ایک نہ صرف ایک غریب ملک ہے بلکہ اب اس میں جب تیل مہنگا ہو جائے گا، دیگر چیزیں مہنگی ہو جائے گی، تو مزید یہاں پہ غربت بڑھ جائے گی۔ یہاں پہ مہنگائی اس مہینے جو ہے، پچھلے مہینے اگر 7.5% تھی تو اس مہینے شاید 10% ہو جائے گی، یا 11% لوگ کہہ رہے ہو جائے گی۔ اس لیے آپ کو شرح سود بھی بڑھانا پڑے گا، اس سے معیشت کا پہیہ اور سلو ہوگا، ٹیکس ریکوری تھوڑی سی اور کم ہوگی، اس پہ زور زبردستی حکومت اور کرے گی۔ تو اگلے 6 مہینے پاکستان کی معیشت کے لیے تو بہت زیادہ مشکل لگ رہے ہیں۔ اب اس وقت جو ہے وہ ظاہر ہے اسلام آباد کے اندر ایک ٹاکس ہو رہی ہیں، پوری دنیا کی نظر ہماری سفارتکاری پہ ہے، اور جو کہ بہت اچھا چل رہی ہے، تو اس وقت لوگ وہ باتیں نہیں کر رہے، لیکن ایونچولی جو ہے جب لوگوں کو نوکریاں نہیں ملیں گی، جب کھانے پینے کی چیزیں مزید مہنگی ہو جائیں گی، جب لوگوں کے بچے بھوکے ہوں گے، تو پھر یہ بات تو آئے گی نا کہ شہباز شریف صاحب اب 4 سال سے وزیر اعظم ہیں اس ملک کے، اور 4 سال میں بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں لیکن ہم نے معاشی ترقی نہیں دیکھی۔ 4 سال میں پاکستانی جو ہے وہ اوسطاً غریب ہوا ہے، اور جتنا غریب ہے اتنا زیادہ غریب ہوا ہے۔ تو ایک مرتبہ میرے خیال سے جب یہ جنگ ختم ہو جاتی ہے اور پھر اس کے جو مضر اثرات آئیں گے، تو پھر ایک جو شہباز شریف صاحب کے اوپر ایک سوال یا نشان ہے کہ بھئی آپ نے ڈیلیوری اب تک کیوں نہیں کی ہے؟ آپ کے بڑے اچھے عزائم ہوں گے لیکن آپ ایک پیسے کی اصلاحات نہیں کر سکے، نہ آپ NSC ایوارڈ کو چینج کر سکے، نہ آپ، اور ابھی IMF نے بھی کوئی 17 کے قریب اور شرائط پاکستان کو دے دی ہے، ذرا وہ جی 18 وہ کیا ہے؟ 11 شرائط IMF نے اور دی ہیں، تو 64 پہلے تھیں، 11 اور ہو گئی۔ اس کے اندر اس میں کچھ یہ کہا ہے کہ ٹیکس جو ہے وہ آڈٹ، اگر ایک ساتھ اس کے آڈٹ کے کچھ طریقہ کار بتائے گئے ہیں، اس میں بسٹ کے کچھ پیسے بڑھانے کا بتایا گیا ہے، اسپیشل اکنامک زونز کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگانے کا بتایا گیا، لیکن جو مین چیز اس میں بتائی گئی ہے وہ یہ ہے، اور میرے خیال سے حکومت خود یہ چاہتی تھی اور ان سے کروایا ہے، کہ جو بجلی اور گیس کی قیمتیں جو ہیں وہ مہینے بڑھا دی جائیں گی، وہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز اور کوارٹرلی ایڈجسٹمنٹ چارجز اور اینول ٹیرف بیسس، تاکہ حکومت جو ہے یہ پیاس آن کر دے، فوراً مہنگی بجلی اور گیس کر دے، اور کہہ دے آپ لوگوں کو کہ آسما بہن ہم مجبور تھے، ہمارا ہاتھ IMF نے روکا ہوا تھا، یا سو یہ ایک یہ 3 شرائط اس کی ہیں۔
कुछ पेपरा रूल्स की चेंजेस की शराइत हैं। अब 64 पहले थी हमारी, अब 11 हो गई, तो अब 75 शराइत हो गई हैं पाकिस्तान। बिल्कुल, ये तो काफ़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। और लेकिन इस सूरत हाल से निकलना है, इस खत्ते के अंदर से भी जो पाकिस्तान यही चाह रहा है कि मामला ठीक हों, मुज़ाकरात दोबारा हों, कोई पीस की बात हो, लेकिन पाकिस्तान की जो मईशत है उसके तकाज़े बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। और जब ये जंग ख़त्म होगी तो पूरी दुनिया के अंदर जो है वो एक वर्ल्ड डिसऑर्डर तो चल ही रहा है, लेकिन हमारी मईशत के लिए हमने क्या करना है, मेरा ख्याल है ये सबसे ज़्यादा बड़ा और बुनियादी सवाल होगा। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।